बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। कितनी ज़बरदस्त खबर है कि वज़ीर ख़जाना ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब को एक अहम ओहदे से ही हटवा दिया। यह इसकी जब मैं तफसील बताऊंगा आप हैरान हो जाएंगे। और तो और इसहाक डार साहब की भी छुट्टी करा दी है। वही हमारी प्रोडिक्शन दुरुस्त के बस एक बड़ी कॉल आने तक, यानी हाई क्वार्टर से या बड़े घर से जब तक कॉल आ जाएगी तब तक ये तमाम मामला सीधे हो जाएंगे। परवेज़ इलाही पर मुबैना तशद्दुद पर जी मरियम नवाज साहिबा को मुतनदे कर दिया गया है जी कि उनके ऊपर फौजदारी मुकदमा चलने जा रहा है। और ये कोई और नहीं है, एक सूबे का एक निहायत बड़ा जिम्मेदार आदमी है कह रहा है। उसकी डिटेल मैंने आपके सामने रखी। जलसे की इजाज़त नहीं दी जी 30 मार्च को। और शेर अफजल मदबत कह रहे हैं कि मैंने शो लगाना ही लगाना है, जिनकी जिम्मेदारी इमरान खान साहब ने बराह रास्त शेर अफजल मदबत को दी थी इस्लामाबाद की, और जगह भी कौन सी वो भी हैरान कौन है। सारी डिटेल्स आपके सामने में रखने जा रहा हूँ क्योंकि संडे आज बड़ा मज़ेदार हो गया जी क्योंकि बातें इस तरह की सामने आ रही हैं। सबसे पहले जी हमारी वो प्रेडिक्शन थी और वो प्रेडिक्शन थी इक्तिसादी राब्ता कमेटी यानी ECC से मुतल्लिक ना। इस कमेटी ने ही सारा फंड जनरेट करने होते हैं, इस कमेटी ने सारे काम मामलात आगे लेके चल रहे होते हैं। बड़ी बड़ी ग्रांट यही कमेटी जनरेट करती है। तो उसकी सरबराही ना वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने अपने पास रख ली थी और इसहाक डार साहब को इस कमेटी में एडजस्ट मेंबर के तौर पर करने का ये सारा मामला था और वो बनाना चाह रहे थे और बल्कि बना ही दिया था। इख्तियार तो है वज़ीर आज़म का क्योंकि वो प्राइम मिनिस्टर हैं और मगर इक्तिसादियात का मामला ना वज़ारत ख़ज़ाना से रिलेटेड है और वज़ारत ख़ज़ाना का वज़ीर ख़ज़ाना होता है। तो ECC की आज तक हिस्ट्री रही है कि ECC का जो चेयरमैन है ना यानी इक्तिसादी राब्ता कमेटी का, वो हमेशा वज़ीर ख़ज़ाना होता है। अच्छा जी, तो वज़ीर ख़ज़ाना को ही बनना था और इस तरह की सारी बात ये मुदाखलत थी जिस पर नवाज़ शरीफ साहब को मैंने आपको बताया है कि नवाज़ शरीफ साहब को इस तरह की मुदाखलत पर ही पैगाम दिया गया था कि हुकूमती अमूर में आप मुदाखलत ना करें प्लीज़, और ये हुकूमत हमने बनाई है और इसको देख भी लेंगे हम। जब हम हैं तो क्या डर है, नजम सेठी साहब का वो जुमला। इसी बिना पर आप देखें नवाज़ शरीफ साहब कल की परेड ग्राउंड के अंदर मौजूद नहीं थे, एक MNA की हैसियत से भी मौजूद रही थी। पार्टी सरबराह तो बहुत दूर की बात, शहबाज शरीफ साहब का बड़ा भाई होना तो बहुत दूर की बात, मरियम नवाज़ उधर है लेकिन नवाज शरीफ साहब उधर नहीं थे। तो अगर ECC चलानी है और ECC में अगर सरबराही ही नहीं हो तो वज़ीर ख़ज़ाना की, तो आपको पता वज़ीर ख़ज़ाना कहाँ से आए हैं कहाँ से नहीं आए हैं। तो मैंने कहा था वो जब तक अहम कॉल नहीं आ जाती तब तक शहबाज शरीफ साहब ही बल्लेगे ना, तो कि वो ज़रा चेक कर रहे थे कि भाई ने जो कहा हुआ है इसहाक डार से मुतल्लिक वो मैं कर पाऊँगा कि नहीं पाऊँगा। तो अब जब ECC नहीं चलाएंगे तो वज़ारत ख़ज़ाना तो नहीं चलेगी ना, तो सारे फ़ैसले तो वज़ारत ख़ज़ाना ने करने, मैंने आपको जैसे कि बताया। तो ग्रांट भी वहीं से मंजूर होनी है। अब छुट्टी वाले दिन सॉफ्टवेयर खो गया अपडेट, वो बड़े घर से कॉल आनी थी वो आ गई, ठीक है जी, और नोटिफिकेशन आ गया जी। हाँ, नोटिफिकेशन में कल की तारीख लिखी गई है, थोड़ी इज्जत भी हो जाए। और आज मॉडल टाउन में शहबाज शरीफ की रिहाइश गाह में मोहम्मद औरंगज़ेब साहब मिल भी लिए, एक इजलास भी हो रहा है जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ। जी हाँ, अच्छा कल की तारीख का नोटिफिकेशन निकाला लेकिन आज इसका सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ जी। इक्तिसादी राब्ता कमेटी की जो चेयरमैनशिप है उसको तब्दील कर दिया गया। जो शहबाज शरीफ साहब उसके जिसके चेयरमैन थे उसकी चेयरमैनशिप ही तब्दील कर दी गई है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब इसके चेयरमैन मुकर्रर कर दिए गए हैं। इसहाक डार साहब को इस कमेटी से ही फारिग कर दिया गया, यानी उसके मेंबर की हैसियत भी उनकी नहीं है, ठीक है। और अब चेयरमैनशिप जब ले ली गई है तो आपको पता है औरंगज़ेब साहब अब मुकम्मल तौर पर बाइख्तियार हो जाएंगे, खुद मुख्तार हो जाएंगे और वो फैसले करेंगे कहाँ से करेंगे, कैसे करेंगे, इसका आपको भी अंदाज़ा और मुझे भी बहुत अच्छे से अंदाज़ा है। तो देख लें जी, वज़ारत ख़ज़ाना नॉन इलेक्टेड, वज़ारत दाखिला नॉन इलेक्टेड, ये दोनों बड़ी अहम तरीन वज़ारतें होती किसी भी मुल्क को मामलात व नस को चलाने के लिए। एक इंटीरियर मिनिस्ट्री और एक अदद वज़ारत ख़ज़ाना, ये दोनों बड़ी अहम होती है और ये दोनों नॉन इलेक्टेड। जब ये दोनों नॉन इलेक्टेड है ना तो फिर आपको पता चल गया होगा कि राना सनाउल्लाह साहब कल क्यों इतने मायूस बैठे थे। वो क्यों कह रहे थे कि 5 साल चलेगी, तो मैं नहीं कह सकता। हाँ, इतने महीनों में सिर्फ चंद दिनों की इस हुकूमत में इतने मामलात हो गए, अगर शहबाज शरीफ साहब के अलावा कोई और होता तो फड्डा पड़ चुका था। तो जनाब फड्डा इग्नोर जब तक करेंगे शहबाज शरीफ साहब तब तक चलते रहेंगे। देखें उनका जब्त किधर तक इग्नोर करते हैं। पाकिस्तान तहरीक साहब ने पहले 23 मार्च को इस्लामाबाद में जलसा करने का ऐलान किया मगर इजाज़त नहीं मिली। हसासियत बहुत ज़्यादा, गैर मुल्की मंदूब इधर मौजूद हैं, जो बिल्कुल दुरुस्त था फैक्टर के 23 मार्च को जनाब पूरी हमारा शो है जी, पूरे पाकिस्तान के माथे का झूमर शो है।
اس میں اگر کوئی دہشت گرد وغیرہ کوئی اس طرح کی شرارت ہوگی تو خبر ڈبل لگے گی، دشمن کو زیادہ اس کے سینے پر خوشی کے اثرات ذرا زیادہ ہی نمایاں ہوں گے۔ پھر تاریخ تبدیل کر دی، پاکستان تحریک کے سامنے عمدہ کیا جی، اور 30 مارچ کو، 23 کی بجائے 30 مارچ کو جلسہ کرنے کا فیصلہ کیا، ضلعی انتظامیہ کو درخواست دی اور اس درخواست کو بھی مسترد کر دیا گیا ہے۔ ٹھیک ہے جی، یعنی 30 مارچ کے اب جلسے کی اجازت نہیں دی جا رہی پاکستان تحریک انصاف کو، اور وجہ بتائی جا رہی ہے وہی سیکیورٹی وجوہات کی، تو اجازت تو اب انہیں نہیں مل رہی۔ تو اب یہ معاملہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے، جلسے کی اجازت انہوں نے مانگی ہے، ان کو نہیں مل رہی ہے، تو اب اجازت ان کو کہیں بھی جلسے کی نہیں ملتی نا پاکستان تحریک انصاف کی، جو بذات خود بڑی تکلیف دہ عمل ہے، اور کسی کو مشتعل کرنے کے لیے کسی جماعت کو کافی ہوتی ہے یہ باتیں۔ ہاں سوائے کے پی کے یہ کہیں جلسہ کر نہیں سکتا۔ تو شیر افضل مروت صاحب، جن کی براہ راست ذمہ داری عمران خان صاحب نے لگائی، جیل میں ملاقات کے بعد لگائی کہ اسلام آباد کا جو 30 مارچ کا جلسہ ہے اس کے تمام معاملات تم نے دیکھنے ہیں، پورے ملک سے جو لوگوں کو بلانا ہے وہ تم نے بلانا ہے، ہم نے یہ احتجاج ریکارڈ کرنا ہی کرنا ہے۔ شیر افضل مروت صاحب نے کہا ہے کہ ہم نے پریڈ گراؤنڈ میں جلسہ کرنا ہے، چاہے کچھ بھی کر لیں، یہ اجازت دیں تب بھی، یہ اجازت نہ دیں تب بھی ہم یہ جلسہ کریں گے، اور وہاں 30 مارچ کو ضرور بیٹھیں گے پریڈ گراؤنڈ پہ۔ تو شیر افضل مروت صاحب کے پاس ایک راستہ عدالت کا بھی ہے، لیکن وہ عدالت بھی جائیں گے، جانا بھی چاہیے انہیں، اور مطلب 30 مارچ کو شو لگنا ہی لگنا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اس شو کے حوالے سے بالکل ریڈی اور تیار بیٹھی ہوئی ہے۔ کے پی کے مشیر اطلاعات ہے جی، بیرسٹر محمد علی سیف، انہوں نے مریم نواز صاحبہ کو متنبع کیا ہے، اور ان کو متنبع بھی کیا ہے پرویز الہی صاحب کے معاملے پر۔ انہیں کہ اگر پرویز الہی پر تشدد ثابت ہو گیا نا مریم نواز صاحبہ، تو آپ کے خلاف فوجداری مقدمات درج کیے جائیں گے، ڈیفینیٹلی کے پی کے میں ہی کریں گے وہ، اگر ان پر تشدد ثابت ہو گیا۔ اور پرویز الہی کے ساتھ اڈیالہ جیل میں جو سلوک ہے وہ تشویشناک ہے، طبی معائنے کی اجازت دیجیے، ہم ہمارے میڈیکل آفیسر جائیں گے، ٹھیک ہے، ان تک رسائی ممکن بنائی جائے، اور اگر ثابت ہو گیا کہ آپ اس تشدد میں ملوث ہے یا جیل کے اندر ان کے اوپر تشدد ہوا ہے، تو بین الاقوامی قوانین کے تحت تشدد کا مرتکب آپ کو ٹھہرایا جا گیا۔ اور کیونکہ ہمیں یہ لگتا ہے کہ مریم نواز ذاتی انتقام لے رہی ہے، ہم خود تسلی کرنا چاہتے ہیں کہ پرویز الہی پہ تشدد ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے۔ اچھا، یہ تیسری وارننگ ہے۔ پہلی رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر کے پی کے سے وارننگ آ گئی کہ عمران خان صاحب کے وجود پر بات کی، دوسرا مریم نواز صاحب پہ آ گئی، اور اس سے پہلے علی امین گنڈا پور بھی بتا چکے ہیں کہ آپ ایسے چھاپے ماریں گے تو ہم آپ کے یہاں چھاپے ماریں گے۔ تو یہ معاملہ ایک حکومت سے دوسری حکومت کو متنبع کرنے کا ہے، جو میرے لیے تشویشناک بھی ہے اور پاکستان کے لیے خطرناک بھی ہے۔ ہاں، اس میں صوبہ ٹو صوبہ معاملہ چل رہا ہے، یہ کچھ عمدہ چیز نہیں ہے، تو تھوڑا ریسٹرین کا مظاہرہ کیا جائے تو زیادہ بہتر ہے۔ جلسہ کرنے میں کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہے جی، ٹھیک ہے جی۔ اور پھر مفاہمت مصالحت پھر اس طرح نہیں ہو سکتا، آپ لیوریج دیں گے، تھوڑی جگہ دیں گے تو تبھی ہوگا۔ عمران خان صاحب کے دور میں مولانا فضل الرحمان صاحب نے دھرنا دیا، بلاول بھٹو صاحب نے دھرنا دیا، مریم نواز صاحب بھی دھرنے پہ آئیں، اور 3 بار یہ ہوا ہے، کسی نے نہیں روکا، تو یہ بری بات ہے یہ بری بات ہے۔ ادھر پرویز الہی صاحب سے متعلق آپ کو میں بتا دوں، انہوں نے فیصلہ کیا تھا کہ پی پی 158 سے ضمنی انتخاب خود لڑیں گے، ان کے کاغذات مسترد ہوئے، پھر محمد صلاحی صاحب نے کاغذات جمع کرائے، ان کو بھی اشتہاری قرار دے کے ان کے بھی کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے ہیں۔ اب رہی صحیح بات رہ جائے گی خاندان کی، خواتین کی، تو اب خواتین ہی رہ جائیں گی یہ الیکشن کنٹیسٹ کرنے کے لیے، پرویز الہی صاحب کی فیملی کی۔ تو اس باری الیکشن عام انتخابات سے تھوڑے مختلف بھی ہوں گے، ویجیلنسی بھی بہت زیادہ، شکایتیں بھی بہت زیادہ، معاملات بھی بہت، یہ ان الیکشن سے یہ ضمنی انتخاب تھوڑا مختلف ہوگا۔ یا دھاندلی کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا، بہت زیادہ بلک میں تو انہوں نے 45 47 میں ڈفرنس ڈال دیا نا، ادھر تھوڑا مشکل ہوگا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگے ریکویسٹ کروں گا، چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں، یہ بٹن دبا دیں، اور کمنٹ سیکشن تھینک یو ویری مچ اس کو فل کرنا نہ بھولیں، کیونکہ اس کو جتنا پڑھتا ہوں مجھے اتنی چیزیں سمجھ میں آتی ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں ہم چیزیں بہت حد تک آپ کے معیار کے مطابق کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔